रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैंने आपके सामने सूरह तौबा की आयत नंबर 19 और 20 की तिलावत और तर्जुमानी पेश की। इसमें अल्लाह ताला ये बयान करना चाह रहे हैं कि किस अमल को किस अमल पर फ़ौक़ियत है, या किस अमल को किस अमल पर तरजीह है, या किस अमल की कितनी अहमियत है। आज जो हमारा मौजू है उसके दो बड़े हिस्से हैं। हमारी तरजीहात अमल के हवाले से, ये हिस्सा अव्वल है इसका, और फिर हमारी तरजीहात तंज़ीमुल औक़ात के हवाले से, यानी वक्त में हम किस चीज़ को पहले तरजीह देते हैं। तो पहले हिस्से की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। हम अगर अपना जायज़ा लें इन आयात की रोशनी में, इन आयात की जो तर्जुमानी आपके सामने रखी गई कि जिस पर अल्लाह ताला मवाजना कर रहे हैं कि हाजियों को पानी पिलाना और हाजियों की तीमारदारी करना, इसको तुमने नेकी समझ रखा है, हालांकि इसके मुकाबले में कुछ और नेकी ऐसी है जो अल्लाह के यहाँ ज़्यादा मकबूल है, जिसका दर्जा ज़्यादा बुलंद है। और फिर अल्लाह ताला ने उसकी वजाहत की है, और वजाहत कुछ यूँ की है कि जो अल्लाह के राह में ईमान लाए और अल्लाह के राह में जहाद करे, और ये दोनों जो आमाल करने वाले उनसे कहीं गुना अफजल हैं, इनके दर्जे कई गुना बड़े हैं जो हाजी को पानी पिलाते हैं। लेकिन इसमें जो बुनियादी फ़र्क है वो ये नज़र आता है कि ईमान की कसौटी को रखा गया है, यानी ईमान अगर है तो नेकी का एतबार है। कोई दुनिया में कोई शख्स बग़ैर ईमान के चाहे कितने ही नेक अमाल क्यों ना करे, उसके अमाल का दर्जा नहीं है, बल्कि अमाल मकबूल नहीं है। जो उस अमाल का सिला अल्लाह ताला जो भी देना चाहेंगे इस दुनिया में दे देंगे। तो इस आयत की रोशनी में हमारे सामने सवाल पैदा होता है, हम इस दुनिया में जो अमल करते हैं, हमने अमल में कोई तरजीहात तय की हैं। हमने तय किया है कि किस अमल को ज़्यादा फ़ौक़ियत दी जाए, किस अमल को ज़्यादा वक्त दिया जाए। अगर हम अपने वक्त का जायज़ा लें, अपने अमल का जायज़ा लें, तो हम बेशतर औक़ात हमने ऐसे अमल किए होते हैं जिनकी नेकी जो है हमारे नज़दीक बहुत बड़ी होती है, लेकिन जब अल्लाह ताला की हिदायत की रोशनी में हम देखते हैं तो मालूम होता है कि ये तो बहुत छोटी नेकी है, इसके मुकाबले में कई गुना बड़ी नेकियां मौजूद हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि हम कह रहे हैं कि छोटी नेकी नहीं करनी चाहिए, लेकिन इस दूसरी तरफ हम ये तवज्जो दिलाना चाहते हैं कि अगर वक्त की कमी हो और आपके पास दो तरह की नेकियां आपके पास मौके मौजूद हों, तो आप उनमें से किसका इंतखाब करें। आपका इंतखाब उस नेकी की तरफ होना चाहिए जिसका दर्जा ज़्यादा है, जिसका अजर व सवाब ज़्यादा है। आइए हम इसको एक और आयत से देखते हैं, बल्कि आयत से पहले मैं आपके सामने कुछ मिसालें रखता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आप देखें कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन आपके पास आया करते थे और सवाल पूछा करते थे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें कोई ऐसा अमल बता दीजिए जिसमें हमें कामयाबी हासिल हो जाए। कभी किसी सहाबी ने सवाल किया कि हमें कोई ऐसा अमल बताइए जो मुख्तसर हो। गालिबन हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिक्र आता है, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि मुझे कोई ऐसी नसीहत कीजिए जो मुख्तसर हो ताकि मैं उस पर अमल कर सकूँ। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुस्सा ना किया करो। फिर आप हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दोबारा सवाल किया कि कुछ और नसीहत कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब वही रहा, और तीसरी बार भी सवाल पूछने पर यही जवाब रहा कि तुम गुस्सा ना किया करो। इस नसीहत के अलावा और भी बहुत सी अहादीस हमें मिलती हैं जहाँ पे सहाबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया करते थे कि कौन सा अमल जो है ज़्यादा नफ़ा बख्श है, कम वक्त में हम कौन सा अमल ऐसा करें जो ज़्यादा अजर व सवाब का बायस हो। इससे पता चलता है कि अल्लाह के नज़दीक कुछ अमाल ऐसे हैं जिनका दर्जा बड़ा है। और आज जो आयत हमने आपके सामने रखी, इससे पता चलता है कि उसमें जो पहला क्राइटेरिया है या पहला जो जिसके ज़रिए से परखा जा सकता है कि अमल बेहतरीन है या उसका अजर ज़्यादा है, वो सबसे बड़ी चीज़ उसकी जो एक दलील है वो ईमान है। ईमान के बगैर कोई भी अमल जो है वो काबिल कबूल नहीं है। फिर दूसरा जो हमें आगे नज़र आता है, आमाल में बहुत सारी तरजीहात हैं। अल्लाह ताला ने इसी वजह से हम देखते हैं कहीं फ़र्ज़ है, कहीं वाजिब है, कहीं सुन्नत है, कहीं नफिल है। हम जब फ़िक़्ह में देखते हैं, हम अहकामात को देखते हैं तो हमें इसमें दर्जा बंदी नज़र आती है। मसलन अब देखिए कि बुखारी की हदीस है, हमें मिलता है कि बाब सलातुल जमात में हमें हदीस मिलती है कि जो फ़र्ज़ नमाज है, मफ़हूम यह है कि जो बाजमात नमाज है इनफरादी नमाज के मुकाबले में 27 गुना ज़्यादा दर्जा फजीलत रखती है। इस तरह से और भी दूसरे अमाल की हमें फजीलतें मिलती हैं। एक हदीस मिलती है इमाम बैहक़ी से, और इसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह की राह में एक साथ पहरा देना इससे बेहतर है कि लैलतुल क़दर को हजर अस्वद के सामने खड़े होकर इबादत की जाए। अब आप ज़रा गौर कीजिए, लैलतुल क़दर है जो 1000 महीनों से अफजल है, और इबादत भी कहाँ की जा रही है, वो हजर अस्वद के सामने।
لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس عمل سے بڑھ کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمیں یہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ اس عمل سے بڑھ کر جو عمل ہے وہ اللہ کی راہ میں جو مجاہد ہے، سپاہی ہے، جو مومنوں کی اور مسلمانوں کی حفاظت کے لیے پہرہ دار ہے، جو کچھ گھڑی اپنی وہاں لگاتا ہے، اس کا یہ پہرہ دینا، اس کی یہ حفاظت کرنا، اس عبادت سے زیادہ افضل ہے جو لیلۃ القدر کو حجر اسود کے سامنے کی جائے۔ آپ دیکھیے کہ کیا وجہ تھی کہ صحابہ کرام کو کیا یہ علم نہیں تھا کہ خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کا ایک نماز کا ثواب 1,00,000 گنا زیادہ ہے، یا مسجد نبی میں ایک نماز کا ثواب 50,000 نمازوں کے برابر ہے؟ پھر کیا وجہ تھی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے دنیا کے اطراف میں سفر کیا لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے؟ ہمیں ان کی قبریں قسطنطنیہ میں ملتی ہیں، ہمیں قبریں یورپ میں ملتی ہیں، ہمیں ایشیا میں ملتی ہیں، مختلف جگہوں میں انہوں نے سفر کیے اور اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کو معلوم تھا کہ جو 1,00,000 نماز کا ثواب ہے، اس سے بڑھ کر بھی کچھ اجر ہے۔ اور بنیادی بات یہ، جو آج ہم نے آیت پڑھی تھی، اللہ کی راہ میں جو جہاد کرتے ہیں اپنی جان سے اور مال سے، اس کا اجر بہت زیادہ ہے۔ تو اعمال میں درجہ بندی ہے۔ تو ہم اس سے یہ سبق حاصل کرتے ہیں کہ جب عمل آپ کے سامنے ہو، عمل کرنا ہو، تو آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کس عمل کو فوقیت دیں۔ ہم اس عمل کو فوقیت دیں جس میں اللہ تعالیٰ زیادہ جلدی ہمیں اجر و ثواب دیں گے، جس میں ہمیں اس کا اجر زیادہ ملے گا۔ اور عمل جو ہے، عمل کو ہم دو حصوں میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ عمل دو طرح سے، ایک تو نفع بخش عمل ہوتا ہے، ہم یوں کہیں کہ کسی کا نفع زیادہ ہے اور کسی کا نفع کم ہے، یعنی نفع کے حساب سے ہم تقسیم کر سکتے ہیں کہ ایک عمل جو ہے نفع کے حساب سے زیادہ ہے اور ایک عمل نفع کے حساب سے کم ہے، جیسے کہ اس آیت اور ان احادیث میں ہم نے دیکھا۔ ایک عمل کی تقسیم ہو سکتی ہے اس کے اثرات ہیں، یعنی کچھ اعمال ایسے ہیں جن کے اثرات جو ہیں وہ شارٹ ٹرم یا کم وقت کے لیے ہوتے ہیں، اور کچھ اعمال ایسے ہوتے ہیں جن کے اثرات طویل المدت ہوتے ہیں۔ مثلا ہم جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جب بندہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، اس کے جو نامہ اعمال کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، لیکن اس کو 3 جگہوں سے اس کے نامہ اعمال میں اجر میں اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ وہ 3 کیا ہیں؟ اگر اس نے کوئی ایسا عمل کیا، جو اس نے کوئی فلاحی کام کیا ہے، جو کوئی نیکی کام کیا جس سے اس کے مرنے کے بعد دوسرے لوگ اس سے استفادہ حاصل کرتے رہیں، تو اس کو اس کا اجر ملتا رہے گا مرنے کے بعد بھی۔ یا اس نے کوئی ایسا علم جو نیکی کا علم ہے، ہدایت کا علم ہے، لوگوں کے لیے چھوڑ دیا اور وہ اس کے مرنے کے بعد بھی لوگ اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں، اس کا اجر بھی اس کو ملتا رہے گا۔ یا اس کی نیک اولاد ہے، مرنے کے بعد وہ اس دنیا کے سے رخصت ہونے کے بعد اس کی جو نیک اولاد ہے اس کے بعد بھی نیک عمل کرتی ہے، یا جو بھی کام اس کے لیے جو بھلے وہ اپنے لیے نیک عمل کرے لیکن اس کا اجر جو ہے اس کے والدین کو ملتا ہے۔ یہ جو 3 عمل ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ طویل المدت ہیں، یعنی کسی نے اگر ایسا فلاحی کام کیا یا دین کا ایسا کوئی علم، ہدایت کے لیے کوئی کتاب لکھ دی، کوئی تفسیر لکھ دی، کوئی حدیث کا مجموعہ کر دیا، یا کوئی اچھی بات کہہ دی، لوگوں تک پہنچا دی اور لوگ اس سے استفادہ حاصل کرتے رہے، تو اس کے اثرات طویل المدت ہیں۔ کچھ ایسے اعمال ہو سکتے ہیں جو قلیل المدت ہو سکتے ہیں، یعنی کہ آپ نے کوئی عمل کیا، اس کی نیکی کچھ وقت تک اس کے لوگوں نے فائدہ اٹھایا، لیکن بعد میں وہ چیز موجود نہیں ہے، تو وہ آگے اس کے اثرات موجود نہیں ہیں۔ تو ہمارے پیش نظر 2 چیزیں ہونی چاہیے۔ اگر ہم نفع بخش کے حساب سے دیکھیں تو ہم دیکھیں گے، ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کس عمل کا اجر زیادہ ہے تو ہم زیادہ نفع بخش عمل کو ترجیح دیں۔ اگر ہمارے پاس وقت کی کمی ہے تو ہم ایسے عمل کو ترجیح دیں جس میں زیادہ نفع ہو اور جو طویل المدت جس کے اثرات ہوں، جس کے اجر طویل المدت رہیں، ہم اس عمل کو ترجیح دیں۔ تو یہ ہمارے سامنے پہلا حصہ تھا۔ تو اس کا اگر ہم خلاصہ رکھیں تو ہم نے اس آیت سے جو بات سمجھی، پہلی بات تو یہ کہ ایمان جو ہے بنیادی کسوٹی ہے، اس کے بغیر کوئی نیکی اور کوئی نیک عمل قابل قبول نہیں ہے۔ دوسری بات ہم نے یہ دیکھی کہ عمل میں درجہ بندی ہے، ہمیں قرآن کی آیات اور احادیث بیان کرتی ہیں اور صحابہ کرام کے اعمال سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اعمال میں درجہ بندی ہے۔ کچھ اعمال کا نفع جو ہے وہ کم ہے، کچھ اعمال کا نفع کچھ زیادہ ہے۔ پھر اسی طرح سے کچھ اعمال جو ہیں قلیل المدت نفع دے سکتی ہیں، کچھ طویل المدت نفع دے سکتی ہیں۔ ان دونوں پہلوؤں سے ہمیں عمل میں ترجیح دیتے وقت ہمیں اس کا انتخاب کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم عمل میں ترجیح کرنے والے بن جائیں اور اس کے مطابق صحیح اعمال کا انتخاب کر زیادہ سے زیادہ اپنے اعمال میں اجر و ثواب کو حاصل کرنے والے بن جائیں۔